अवधनामा वॉइस एडिशन मोबाइल पर पाने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9336666184। नाज़रीन आदाब, 14 अगस्त 2020 मुताबिक 23 ज़िलहिज्जा के अवधनामा अखबार के साथ मैं मुसर रज़ा आपका इस्तकबाल करता हूँ। अवधनामा की पहली खबर के मुताबिक कांग्रेस में जम होने वाले बहुजन समाज पार्टी के 6 मेंबरान असेंबली कल से शुरू होने वाले राजस्थान कानून साज असेंबली में एतमाद के वोट के दौरान वोट दे सकेंगे। बीएसपी के मेंबरान असेंबली के कांग्रेस में जम होने के खिलाफ आर्जी तौर पर क़याम की दरख्वास्त की समाअत करने वाली सुप्रीम कोर्ट ने इसकी तरदीद की है। अदालत ने राजस्थान के सिंगल बेंच पर यह फैसला छोड़ दिया है जो इस मामले की सुनवाई कर रही है। मुत्तसिल खबर में जयपुर में वज़ीर आला की रिहाइशगाह पर हुई कांग्रेस लेजिस्लेटर पार्टी की मीटिंग की इत्तला मौजूद है, जिसमें सचिन पायलट ने पार्टी के रियासती सदर के ओहदे पर 6 सालों तक मौका देने के लिए सोनिया गांधी का और नायब वज़ीर आला के तौर पर मौका देने के लिए अशोक गहलोत का शुक्रिया अदा किया है। दूसरी खबर में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के प्रोग्राम की इत्तला मौजूद है। 21वीं सदी के नए टैक्स निज़ाम का शफाफ टैक्स अदायगी ईमानदार का एहतराम प्लेटफॉर्म के इफ्तिताही प्रोग्राम को खिताब करते हुए मिस्टर मोदी ने कहा कि जब मुल्क के ईमानदार टैक्स पेयर की ज़िंदगी आसान बनती है, वो आगे बढ़ता है तो मुल्क की भी तरक्की होती है। उन्होंने कहा टैक्स अदा करने वाले की बात पर यकीन करना होगा और महकमा उसे बगैर किसी बुनियाद के शक की नज़र से नहीं देख सकता। अलीगढ़ में बीजेपी रुकन असेंबली को पुलिस ने पीटा। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रुकन असेंबली किसी मामले में पुलिस से बात करने गए थे। मारपीट के वाक़े के बाद उन्होंने कहा एसओ ने एक मामले में पैसा लेकर कार्रवाई की। आज मैं बात करने आया तो तीन दरोगा मुझे मारने के लिए दौड़े और मेरे कपड़े भी फाड़ दिए। उन्होंने कहा आवाम और कारकुनान के साथ इंसाफ होगा तभी हम मानेंगे। श्री कृष्ण जन्मभूमि निर्माण न्यास बनाकर मथुरा में शाही मस्जिद ईदगाह के इन्हदाम का इरादा रखने वाले वृंदावन के आचार्य देव मुरारी के खिलाफ पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है। बेंगलुरु तशद्दुद मामले में रियासती हुकूमत ने बुध को तशद्दुद की जांच जिला मजिस्ट्रेट से कराने का ऐलान किया है। साथ ही कर्नाटक हुकूमत ने तय किया है कि तशद्दुद के दौरान अवामी जायदाद को होने वाले नुकसान की भरपाई फसादियों से कराई जाएगी। इन खबरों के अलावा राम जन्मभूमि ट्रस्ट के सरबराह नृत्य गोपाल की तबीयत नासाज, सांस लेने में तकलीफ, कोरोना का खदशा और उनके बेहतर इलाज के लिए वज़ीर आला की हिदायत भी इसी सफ़े पर मौजूद है। आज जुमा स्पेशल में आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन की चौथी क़िस्त सच के उन्वान से शाये हुई है, जिसमें वो रकम तराज है। सच क्या है, क्या हम इसे सुनना पसंद करेंगे? एक लफ्ज़ बहुत सुनते रहे, कड़वा सच। ये इसी का वक्त है कि हम एक कड़वा सच सुन लें और वो यही है कि आहिस्ता आहिस्ता ये कोरोना हमको अपनों का भी रहने नहीं देगा। अभी कल मीटिंग थी, एक अहम मीटिंग, इसमें हमें कई कड़वे सच सुनने को मिले जो इस मीटिंग के सरबराह जनाब सुजीत पांडे कमिश्नर पुलिस लखनऊ ने सुनाए। इसमें एक ये भी था जवान बेटा अपने बाप की उस मैयत को लेने से इनकार कर देता है जो कोरोना का शिकार हुआ। वो ये कहकर चल देता है आप जो समझे करें। मुअज़्ज़ज़ सामीन आदाब, मैं हुकैकिशा इरफान लेकर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अवधनामा के सफ़े जहानुमा और अपना वतन की आलमी और कौमी खबरें। आलमी खबरों में पहली खबर शाम से है। शामी डेमोक्रेटिक फोर्सेस के कंट्रोल में आने वाले इलाकों में खास तौर पर उन इलाकों जिन्हें अरब कबाइल की जानिब से निशाना बनाया गया है में कत्ल के वाक़यात में नुमाया इजाफा हुआ है। इन वाक़यात के नतीजे में दाइश के खिलाफ अमरीका की क़यादत में कायम आलमी इत्तेहाद और कबाइल के दरमियान ताल्लुकात पर मनफी असरात पड़ सकते हैं। आलमी खबरों में अगली खबर तेहरान की जानिब से है। इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर ने फ्रांस के सदर से टेलीफोन पर होने वाली गुफ्तगू में कहा कि यूरोपीय ममालिक को अमेरिका के नक्शे कदम पर नहीं चलना चाहिए, बल्कि आलमी सतह पर अमेरिका की एक तरफा पॉलिसियों और मुंहजोरी का मुकाबला करना चाहिए। आलमी खबरों में अगली खबर वाशिंगटन से है। अमेरिका में इस साल होने वाले सदारती इंतखाबात के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडन ने नायब सदारत के लिए स्याह फाम खातून सेनेटर कामला हैरिस का इंतखाब किया है। कामला हैरिस के इंतखाब पर जहां सदर ट्रंप ने जो बाइडन पर तनकीद की है, वहीं साबिक सदर बराक ओबामा समेत कई डेमोक्रेटिक रहनुमा उनकी नामजदगी का खैर मकदम कर रहे हैं। अफगान सदर अशरफ गनी की जानिब से तालिबान कैदियों की रिहाई के अहकाम जारी होने के महज 2 रोज बाद ही अफगान तालिबान ने दावा किया है कि अफगान हुक्काम और मुल्क के जासूस इदारे नाम निहाद दौलत इस्लामिया के साथ मिलकर उनके रिहा होने वाले साथियों को निशाना बनाना चाहते हैं। खबर ईरान से है। ईरान के वजीर खारजा ने कहा कि अमेरिका को जौहरी मुआहदे को खत्म करने की इजाजत देने का मकसद जंगल राज की जानिब वापसी है। इस्लामी जमहूरिया ईरान के वजीर खारजा मोहम्मद जवाद जरीफ ने फ्रांसीसी अखबार लो मोंड में शाये होने वाले अपने एक मकाले में लिखा है
कि अमेरिका की मौजूदा हुकूमत 2015 में होने वाले जौहरी मुआहदे को खत्म करने की भरपूर कोशिश कर रही है। वहीं चीन ने इंतबाह किया है कि आग से न खेलें। अमरीकी वफ्द की जानिब से ताइवान के तारीखी दौरे की तकमील के बाद चीन ने अमेरिका को खबरदार किया है कि वो आग से न खेले। चीन ताइवान को अपना हिस्सा समझता है और यही वजह है कि वो हाल ही में आला सतह के अमरीकी वफ्द के दौरे ताइवान पर बहुत बरहम है और ये सब ऐसे मौके पर हुआ जब तिजारत से फौजी मामलात और कोरोना वायरस की वबा जैसे उमूर पर अमेरिका और चीन के ताल्लुकात बदतरीन सतह पर पहुंच चुके हैं। इम्फान तूफान से मुतासरा इलाके में मुतासरीन के दरमियान रिलीफ की तकसीम में बदउनवानी और करप्शन की शिकायत बड़े पैमाने पर मौसूल होने पर वजीर आला ममता बनर्जी सख्त नाराज हैं। चुनांचे वजीर आला ने बजाते खुद जिला और ब्लॉक सतह पर उसकी निगरानी करने का फैसला किया है। खबर नई दिल्ली से है। उर्दू अकादमी दिल्ली के दफ्तर में मशहूर शायर राहत इंदौरवी के इंतकाल पर एक ताज़ियती मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें अकादमी के वाइस चेयरमैन प्रोफेसर शहपर रसूल, अकादमी की गवर्निंग काउंसिल के मेंबरान और स्टाफ ने शिरकत की। बारिश की वजह से दिल्ली के ITO पर बारिश के सबब लंबा जाम लग गया और दूर दूर तक गाड़ियों की कतारें नजर आ रही हैं। वहीं महकमे मौसमियात ने अगले 2 दिन दिल्ली और मुल्का इलाकों में भारी बारिश की पेशिनगोई की है। अगली खबर हैदराबाद से। तेलंगाना रियासती एकेडमी की जानिब से 18 अगस्त 2020 बरोज मंगल को मुनक़िद होने वाले पहले कौमी वेबिनार के बरोए शुरकाए रस्म इजरा डॉक्टर मोहम्मद रहीमुद्दीन अंसारी के हाथों अमल में आया। इस कौमी वेबिनार का मौजू असर हाजिर में उर्दू ज़बान अदब का फरोग, मसाइल और इम्कानात रखा गया। महकमा सेहत हर जिला में L2 कोविड अस्पताल में बेड की तादाद में इजाफा करे। वजीर आला उत्तर प्रदेश के इस हुक्म के साथ 14 अगस्त के अवधनामा रियासती सफ़े का आगाज हो रहा है। हिदायत से आगाह करते हुए उत्तर प्रदेश के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड होम अवनीश कुमार अवस्थी ने बताया कि वजीर आला ने राब्ते की निशानदेही यानी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के काम को तेज करने पर जोर दिया है। राब्ता ट्रेसिंग के जरिए कोविड-19 के फैलाव को कंट्रोल करने में मदद मिल रही है। इसके पेश नज़र ये काम इंतहाई मुनज़्ज़म अंदाज में होना चाहिए। उन्होंने कहा कि कंटेनमेंट जोन के तमाम लोगों के लिए कोविड टेस्ट करवाने की कोशिश की जानी चाहिए, तभी कंटेनमेंट जोन बनाने का मकसद पूरा होगा। इससे मुत्तसिल खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश खादी और देही सनत बोर्ड ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय खादी और मार्केटिंग डेवलपमेंट अलाउंस यानी MDA के तहत 48,61,303 रुपए के दावों की अदायगी कर दी है। ये इत्तला प्रिंसिपल सेक्रेटरी खादी और देही सनत नेज माइक्रो छोटी और मुतवस्सित सनत डॉक्टर नवदीप सहगल ने दी। भारतीय जनता पार्टी अक़लियती मोर्चा के कौमी सेक्रेटरी शफाज हुसैन ने 5 एकड़ दी गई जमीन पर आलीशान मस्जिद बनाए जाने की वकालत करते हुए कहा कि इस मस्जिद का नाम बाबर के नाम के बजाय मस्जिद हिंद, मस्जिद नबवी, मस्जिद हुसैन, मस्जिद आयशा रखा जाए, क्योंकि हम हमला आवर हुक्मरानों के नाम को बर्दाश्त नहीं करेंगे। ऐसे नामों से यहाँ की आवाम नफरत करती है। गोंडा से सैलाब की आ रही खबर के मुताबिक वहाँ 1000 एकड़ में लगी खड़ी फसल ज़ेर आब होकर बर्बाद हो गई है, जबकि मकानात में पानी घुस जाने की वजह से लोगों को घर बार छोड़कर महफूज मकाम पर पनाह लेना पड़ रही है। इन इत्तलात के अलावा यौम आज़ादी के पेश नज़र नेपाल सरहद पर अलर्ट होने और UPCA के सदर यदुपति सिंघानिया का इंतकाल होने और यूपी रियासत में कोरोना वायरस से 84,000 से ज़ायद के सेहतयाब होने की खबरें भी अहम हैं। मौजूद सामीन आदाब, मैं हूँ कहकशा इरफान एक बार फिर लेकर हाजिर हूँ आपकी खिदमत में अवधनामा के सफ़े अजला की खबरें। सफ़े पर पहली खबर आजमगढ़ से है। जिला मजिस्ट्रेट राजेश कुमार की सरबराही में कलेक्ट्रेट ऑडिटोरियम किसान प्रोटेक्शन ऑर्गेनाइजेशन के कयाम और फरोग के लिए जिले सतह की मॉनिटरिंग कमेटी का पहला इजलास हुआ। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने कहा कि इस स्कीम के तहत मुल्क में 10,000 नए किसान प्रोड्यूसर तंजीमों के कयाम के लिए किसान प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन के कयाम और फरोग के लिए मरकजी मंसूबे को मंजूरी दे दी गई है। कोरोना का कहर पूरी दुनिया में जारी है। हमारा मुल्क हिंदुस्तान भी इस खतरनाक जानलेवा वबा की जद में। ऐसे तशवीशनाक माहौल में अय्याम आज़ा का आगाज भी होने वाला है। न सिर्फ शिया और सुन्नी मुसलमान बल्कि हिंदू और सिख भी वगैरह भी शहीदान करबला की याद में आज़ादारी करते हैं। तमाम आज़ादारान और मातमदारान तजब्जुब में है कि इस साल नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आज़ादारी कैसे की जाए। जिले की खबरों में अगली खबर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से है। राहत इंदौरवी सच्चे मानों में अवाम के शायर थे, जिन्होंने हमेशा इंसान के मसाइब मुश्किलात के लिए अपने दर्द कर्ब का इजहार किया और उनकी आवाज बने। सफे पर अगली खबर भी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबे अंग्रेजी के 3 तलबा को 2020-21 के लिए अमेरिका के फेलब्राइट फॉरेन लैंग्वेज टीचिंग असिस्टेंट प्रोग्राम के लिए मुंतखब किया गया है। खबर अमरोहा से है। शहर अमरोहा में शिया इमाम जुमा डॉक्टर सैयद मोहम्मद सियादत नकवी ने
علماء کرام کی موجودگی اور امروہہ میں برآمد ہونے والے جلوس ہائے اعضا کی ذمہ دار انجمن تحفظ عزاداری اور انجمن رضاکاران حسینی کے اہم عہدیداران کی موجودگی میں ایک پریس کانفرنس خطاب کیا۔ اس دوران مولانا ڈاکٹر سید محمد سعادت نقوی نے کہا کہ اس وقت سماج میں کووڈ-19 سے ہر خاص و عام انسان پریشان ہے۔ یہ وائرس بہت تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے حکومت اور صحت سے متعلق اداروں کی ایڈوائزری پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ صفحے پر اگلی خبر علی گڑھ سے ہے۔ امن کی علامت کے طور پر دنیا بھر میں مشہور مہاتما گاندھی ہندوستانی سیاست کی اخلاقیات کا پیمانہ تھے، جو ترکی میں پیش آنے والے واقعات اور تحریک خلاف سے کافی متاثر تھی۔ ان خیالات کا اظہار نامور اسکالر اور مورخ پروفیسر ڈاکٹر ایچ ہلال شاہین نے کیا۔ وہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے زیر اہتمام مہاتما گاندھی کے فکر و فلسفہ کے تھیم پر ویب ٹاک سیریز کے تحت خطاب کر رہی تھیں۔ بڑھتے ہیں ضلع بریلی کی طرف، جہاں گزشتہ 12 دنوں سے مسلسل 100 سے زائد کورونا وائرس کے متاثرہ مریض روزانہ پائے جا رہے ہیں۔ بریلی میں کورونا مریضوں کے اموات میں کمی دیکھی جا رہی ہے اور ضلع میں کورونا سے ہونے والی اموات کا گراف بھی رفتہ رفتہ نیچے آ رہا ہے۔ یو پی کے کوشامبی میں دبش کے لیے گئی پولیس ٹیم پر حملے کی واردات کو 1 مہینہ گزر چکا ہے۔ کانپور شوٹ آؤٹ کے بعد پولیس نے سرغنہ وکاس دوبے کو انکاؤنٹر میں مار گرایا تھا۔ اسی اثنا میں اتر پردیش میں کبھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ جرائم پیشہ افراد میں کوئی خوف پیدا ہوا ہو۔ اب کانپور کے بکرو جیسی واردات کوشامبی میں بھی انجام دی گئی ہے۔ کوشامبی کے کڑا دھام کے کچھوا گاؤں میں دبش دینے گئی پولیس ٹیم پر حملہ کیا گیا ہے۔ حملے میں 1 سپاہی اور 1 داروغہ زخمی ہو گئے ہیں۔ اس دوران گاؤں والوں نے داروغہ کی پستول بھی چھین لی اور فرار ہو گئے۔ امروہہ میں فرضی ڈاکٹر کا گھر سے اغوا، پولیس کی وردی پہنے شخص نے ڈاکٹر پنکج جو اس وقت مریضوں کو دیکھ رہے تھے ان سے کہا کہ کار میں بیٹھیے، بڑے صاحب انہیں بلا رہے ہیں، لیکن جب ڈاکٹر وشواس کار تک پہنچے تب فوری طور پر بدماشوں نے انہیں کھینچ کر کار میں بٹھا لیا اور فوراً گاڑی کی تیز رفتار کر کے فرار ہو گئے۔ اودنامہ کے آخری صفحے کے بالا حصے پر عرفان احمد علی کے انتقال پر 3 تعزیتی پیغامات شائع ہوئے ہیں۔ برلن سے عارف نقوی نے عرفان احمد علی کی وفات کو ادب کا ناقابل تلافی نقصان بتاتے ہوئے کہا، عرفان صاحب کی رحلت سے جرمنی میں بھی ان کے پرستار سوگوار ہیں اور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنی رحمت کے سائے میں فردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ اسی نوعیت کی دوسری خبر میں سہیل کاکوروی کا بیان شائع ہوا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں، لکھنؤ پر عرفان بھائی نے بہت لکھا اور محترم احمد ابراہیم علوی نے خوب اس کی پذیرائی کی۔ لوگ عرفان بھائی سے معتبر حوالے لینے لگے، شاعری کے حوالے سے بھی ان کا ذوق بہت اعلیٰ تھا۔ تیسرا تعزیتی پیغام بزم وقار ادب کے جنرل سیکریٹری قمر سیتاپوری کا موجود ہے۔ دوسری خبر میں ناگرک ایکتا پارٹی کے قومی صدر محمد شمیم نے اظہار غم کرتے ہوئے کہا، ڈاکٹر راحت اندوری عالمی شہرت یافتہ عظیم شاعر فنکار ہی نہیں بلکہ زندہ دل انسان اور ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کے امین تھے۔ راحت اندوری کی یاد میں ایک آن لائن پروگرام کے انعقاد کی خبر اسی صفحے پر شائع ہوئی ہے، جس میں اردو ہندی ادیبوں نے اپنا خراج پیش کیا ہے، جس میں پروفیسر شافع قدوئی، سہیل کاکوروی، سنجے مصرا شوق، توصیف صدیقی، ارشد صدیقی، اشر علی اور انور حبیب علوی وغیرہ کے نام شامل ہیں۔ مایاوتی کے بیان کو یو پی میں نظم و نسق دم توڑ رہا ہے صفحے کے ذیلی حصے میں جگہ ملی ہے۔ انہوں نے کہا، علی گڑھ میں مقامی بی جے پی ایم ایل اے اور پولیس کی جانب سے ایک دوسرے پر مار پیٹ کے الزام عائد کیے گئے ہیں جو کہ تشویش کا باعث ہیں۔ ان اطلاعات کے علاوہ انجمن غنچہ مہدیہ کے صاحب بیاض رضا حسین کے انتقال پر مولانا سیف عباس کا اظہار غم، راحت اندوری کے تعلق سے شیروانی ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام تعزیتی نشست کا انعقاد اور پروفیسر یونس نگرامی کی اہلیہ کے انتقال اور سپرد خاک ہونے کی خبریں بھی اسی صفحے پر موجود ہیں۔ اودنامہ میں شائع مضامین کا تعارف ناظرین کی پیش خدمت ہے۔ اودنامہ کا اداریہ بعنوان سوشل میڈیا پر لگام ضروری شائع ہوا ہے، جس میں اخبار لکھتا ہے، بنگلورو میں سوشل میڈیا پر ایک قابل اعتراض پوسٹ کے بعد ہونے والا تشدد اظہار رائے کی آزادی کے غلط استعمال کی مثال ہے۔ اس تشدد میں کئی لوگوں کی جانیں چلی گئی اور کافی مالی نقصان بھی ہوا ہے۔ کرناٹک کے وزیر اعلیٰ نے قصورواروں پر سخت کارروائی کا بھروسہ دلایا اور یہ قدم جلد ہی اٹھانا ہی چاہیے تاکہ سماج میں زہر گھولنے والوں میں سزا کا خوف پیدا ہو۔ ٹرمپ اور بائیڈن کے عنوان سے شاید دوسری خز ڈاکٹر سلیم خان کی ہے۔ کورونا کے معاملے میں امریکہ عرصہ دراز سے پہلے نمبر پر فائز ہے اور ہندوستان کے علاوہ کسی میں جرأت نہیں ہے کہ اس کو دوسرے نمبر پر ڈھکیل سکے، لیکن ہنوز برازیل درمیان میں حائل اور کھائی بہت گہری ہے۔ فی الحال امریکہ کے اندر کورونا وائرس سے لگ بھگ 1000 اموات یومیہ ہو رہی ہیں۔ اس کے سبب ٹرمپ اپنی ریلیاں اور ریاست فلوریڈا کا ریپبلکن کنونشن کو منسوخ کر چکے ہیں۔ کورونا وبا سے اب تک 42 لاکھ سے زیادہ امریکی شہری متاثر ہوئے، جبکہ 1.5 لاکھ سے زیادہ نے جان گنوائی ہے۔ ان مضامین کے علاوہ سرفراز احمد القاسمی کا مضمون بابری مسجد کی شہادت سے حیدرآباد کی 5 مساجد تک اسی صفحے کا حصہ ہے۔
ادب زندگی صفحے کے تمام مشمولات آجہانی شاعر راحت اندوری سے متعلق ہیں، جن میں پہلی تحریر ڈاکٹر مشتاق احمد کی ہے، جس میں وہ رقم طراز ہے۔ ڈاکٹر راحت اندوری کی شاعری کس درجے کی ہے اور ناقدین ادب کی نظر میں کیا اہمیت رکھتی ہے، یہ بحث اپنی جگہ ہے، لیکن اس سچائی سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ فیض احمد فیض کے بعد اردو شاعری بالخصوص غزلیہ شاعری کو عوام الناس تک پہنچانے میں جن شعراء نے کلیدی کردار ادا کیا ہے، ان میں راحت اندوری کی حیثیت نمایاں ہے۔ دوسرا مضمون لکھنؤ یونیورسٹی کے ریسرچ اسکالر حمیرہ عالیہ کا ہے، جس میں وہ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے لکھتی ہیں، راحت اندوری ان شیر صفت انسانوں میں سے ایک تھے جنہیں روباہی نہیں آتی۔ موجودہ حکومت اور حکمرانوں کے خلاف جب اہل علم و ادب نے مصلحت کا چولا پہن کر بزدلی نما خاموشی اپنا شعار بنا لیا، ایسے پرفتن دور میں راحت اندوری نے صدائے حق بلند کرنے کو ترجیح دی۔ انہوں نے مظلومیت کا رونا رونے کے بجائے اپنے اشعار سے جنگ کی اور فسطائی طاقتوں کو نشانہ تنقید بنایا۔ اس کے علاوہ راحت اندوری کی رحلت پر منتظر قائمی کا منظوم کلام بھی اسی صفحے پر موجود ہے، جس کا پہلا شعر اس طرح ہے: وہ اپنی شاعری سے آسماں پر چاند اگاتا تھا، وہ ہر ٹوٹے ہوئے ذرے سے ایک سورج بناتا تھا۔ متفرق اشاعتی مضامین میں ریٹائرڈ سائنسداں ڈاکٹر کے موہن راؤ کی تحریر پٹولا ساڑیاں گجرات کا وقار شائع ہوا ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں: پٹولا ساڑیوں کا فن پٹن میں کرناٹک اور مہاراشٹر سلوا بنکروں کے آنے اور وہاں بس جانے کے ساتھ شاہی، سولنکی، راجپوت اور گجرات کے اثر و رسوخ کے حامل افراد کی سرپرستی میں خوب پروان چڑھا۔ اس کا آغاز 12ویں صدی میں ہوا۔ تاریخی شہادتوں کے مطابق پٹولا ساڑیوں کی بنائی کا کام تقریباً 13ویں صدی سے جاری ہے، اور یہ ساڑیاں ہمیشہ سے شرفاء حضرات کی پسند ہونے کے ساتھ ساتھ مذہبی رسومات سے بھی وابستہ رہی ہیں۔ اسی صفحے پر محمد ہاشم اعظمی مصباحی کے مضمون بنگلور میں توہین رسالت کے بعد تشدد اور کارروائیاں، اور نعیم الدین فیضی کی تحریر اسلام وطن سے محبت اور وفاداری کا درس دیتا ہے موجود ہے، جس کی چند سطریں اس طرح ہیں: پچھلے کچھ سالوں سے ملک عزیز ہندوستان میں بعض شرپسند عناصر مسلمانوں کی حب الوطنی پر شک کرتے ہیں اور ہندوستان سے غداری و بے وفائی کا الزام لگاتے ہیں، جو شاید ان کی مجبوری بھی ہے۔ حد تو تب ہو جاتی ہے جب وقفہ سے پڑوسی ملک میں جانے کی غلط اور جاہلانہ بیان جاری کرتے ہیں۔ ہمارا ان سے یہی سوال ہے کہ مسلمان اس سرزمین کو کیوں چھوڑ کر جائیں گے، جبکہ ہم نے اس سرزمین پر تقریباً 1000 سال تک حکمرانی اور خدمت کی ہے، اپنے خون سے اس کو سینچا ہے۔ گھر بیٹھے ہی کرتے ہیں دنیا کا نظارہ، ہم پڑھتے ہیں سویرے جب اخبار اودھ نامہ۔ شکریہ۔